एंड प्रोसीजर एक्ट बरकरार रखने का फैसला। एक्ट के खिलाफ दरखास्तें मुस्तरद। सुप्रीम कोर्ट ने 10 और 5 की अक्सरियत से फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस काजी फाजिल की सरबराही में फुल कोर्ट ने समाअत की। 5 जजेस ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। 8 जजेस ने अपील के हक को पिछली तारीखों से लागू करने की मुखालफत की। अब एक्ट का इतलाक माजी से नहीं होगा। फुल कोर्ट के फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट नाफिज हो गया। सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल एक्ट के फैसले से नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को कोई फायदा नहीं, रिव्यू में जा सकते हैं। कानूनी माहिरीन के मुताबिक फैसला बुनियादी तौर पर बहुत अहम है। वकला तंजीमियां अपील का हक मांग रही थी। फैसले के तलाक आने वाले फैसलों पर होगा। इरफान कादिर ने कहा कि अपील का हक देना बड़ा अच्छा फैसला है। नवाज शरीफ लंदन से सऊदी अरब रवाना। साबिक वजीर आजम सऊदी अरब में तकरीबन एक हफ्ता क़याम के दौरान आला हुकाम से मुतादिद मुलाकातें करेंगे। कायद नून लीग सऊदी अरब से 17 या 18 अक्टूबर को दुबई पहुंचेंगे। 3 दिन क़याम के बाद 21 अक्टूबर को लाहौर के लिए रवाना होंगे। नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने के लिए दुबई से स्पेशल तैयारा बुक करवा लिया गया। खसूसी परवाज दुबई से इस्लामाबाद पहुंचकर आधे घंटे बाद लाहौर के लिए उड़ान भरेगी। गजा पर इसराइल ने 5वें रोज भी हमले जारी रखे हुए हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक हमास के हमले में हलाक इसराइल फौजों की तादाद 170 हो गई है। हजारों जख्मी। दूसरी जानिब फलस्तीनियों पर बमबारी के लिए अमरीकी असलहे से भरा। मीडिया के मुताबिक यह असलहा अहम फौजी कार्रवाइयों में सहूलत फराहम करेगा। इसराइल की जानिब से गजा के इलाकों पर ममनुआ फास्फोरस बम इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हमास के हमलों के बाद गजा पर इसराइली बमबारी तेज हो गई। हजारों टन बारूद महसूद गजा पर गिराया गया। फलस्तीनी हुकूमत ने सबूत पेश कर दिए। इसराइल की जानिब से बिजली, पानी और ईंधन भी बंद कर दिया गया है, जिसके बाद से गजा में इंसानी बहरान सर उठा रहा है। गजा पर बमबारी से 1000 से ज्यादा अफराद शहीद, सैकड़ों जख्मी। शोहदा में बड़ी तादाद में बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल ने रिहायशी इमारतों, मसाजिद, दुकानों, फैक्ट्रियों और एम्बुलेंस को भी निशाना बनाया। जंग खत्म होने तक कैदियों का तबादला नहीं किया जाएगा। सरबराह हमास यासिर विंग इस्माइल हानिया का बयान। कहा कि कैदियों की कीमत हमास तय करेगी। फलस्तीनी मीडिया के मुताबिक इसराइल की जानिब से गजा के इलाके अल-फुरकान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 450 बम बरसाए गए हैं। खलीजी मीडिया के मुताबिक इसराइली फदाई ने आल गजा और अबू साहब फैमिलीज के घरों पर बगैर किसी वार्निंग के बम गिराए। घरों में मौजूद 8 अफराद शहीद, मुतादिद जख्मी हैं। वफाकी काबीना ने सुहेल नासिर को डेप्टी चेयरमैन नैब लगाने की मंजूरी दे दी। निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का बयान। इजलास में इक़्तिसादी राबिता कमेटी के 3 अक्टूबर के फैसले की तौसीक की गई। ज़राए के मुताबिक इजलास में PTI की निजकारी के लिए मालियाती एडवाइजर की तैनाती की मंजूरी भी दी गई। काबीना ने 2 मुलज़िमान की हवालगी से मुतल्लिक वज़ारत दाखिला की समरी भी मंजूर कर ली। नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल तरक्की देकर पाकिस्तान की गुर्बत कम करेंगे। नवाज शरीफ की क़यादत में नून लीग ने ही नौजवानों को रोजगार, तालीम, हुनर और उम्मीद के तोहफे दिए। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ कहते हैं कि अगले 5 साल में मैशत को पैरों पर खड़ा करके महंगाई से आवाम को निजात दिलाएंगे। नौजवानों को हुनरमंद बनाकर बैरून मुल्क रोजगार का बंदोबस्त करेंगे। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ से मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात।
बुलंदी शान है इसलिए नवाज शरीफ वापस आ रहा है। 2024 से 2029 के 5 साल में मुल्क को मौशी तौर पर नाकाबिले तस्कीर बनाएंगे, पाकिस्तान की तरक्की यकीनी बनाएंगे। नौजवान, मजदूर, दिहाड़ीदार तबके बेरोजगार हैं, इसीलिए कायद मुस्लिम लीग नून वापस आ रहे हैं। मुश्किलात से कैसे निकलेंगे वो इसका हल जरूर बताएंगे। गरीब को सस्ता आटा, सस्ती रोटी, सस्ती चीनी, सस्ता घी नून लीग की हुकूमत में ही मिला है। और गरीबों का साथी और हमदर्द सिर्फ नवाज शरीफ है। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज की पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात में गुफ्तगू। वक्त आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन अपना अपना दायरा इख्तियार तय करे। 9 मई के वाक़यात को जमहूरियत और सियासी जमातों की आज़ादी को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। सेनेटर फरजुल्लाह बाबर कहते हैं कि मुझे लगता है कि इंतखाबात नहीं होंगे। नादरा की हाई कमांड में तब्दीली से शफाफ इंतखाबात के हवाले से शकूक पैदा हुए हैं। शुएब शाहीन ने कहा कि पीटीआई के रहनुमा को गुमशुदा करके मीडिया में लाया जाता है। इंतखाबात को शफाफ बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन को अपना किरदार अदा करना होगा। पाकिस्तानी मीडिया को आईसीसी वर्ल्ड कप की कवरेज के लिए वीजों का इजरा किया जाएगा। चेयरमैन पीसीबी अशरफ ने कहा कि इस बात से भी बहुत खुश है कि कौमी टीम ने वर्ल्ड कप में अब तक उम्दा कारकर्दगी का मुजाहरा किया। पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी और पूरी कौम उन खिलाड़ियों के साथ है। इंडिया के खिलाफ लड़के पहले की तरह बेखौफ होकर खेले। और मोहम्मद रिजवान का अहम कारनामा, कौमी टीम के विकेट कीपर बैटर ने श्रीलंका के खिलाफ शानदार फतह इसराइली बर्बरियत का शिकार गजा के बहन भाइयों के नाम कर दी। सोशल मीडिया पर मोहम्मद रिजवान के इकदाम को खूब सराहा जा रहा है। मोहम्मद रिजवान को गुज़िश्ता रोज 131 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेलने पर मैच का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया था। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अक्सा खान और मैं हूं हुसैन हैदर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बकायदा आगाज से शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। बुलेटिन का बकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको अहम तरीन खबर दें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस की मुखालफत में दायर दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने मुख्तसर फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि ताखिर से आने पर माजरत ख्वाहों सबका शुक्रिया, सब ने मुआवनत की। सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट के बनाए कानून को बरकरार रखा। 5 से 10 के तनासुब से सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर को बरकरार रखा गया है। मजीद तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने 10 की अक्सरियत से फैसला सुनाया। 5 जजेस ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। 8 जजेस ने अपील के हक को पिछली तारीखों से लागू करने की मुखालफत की। अब एक्ट का इतलाक माजी से नहीं होगा। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस शाहिद वहीद ने एक्ट की मुखालफत की, जबकि बाकी जजेस ने एक्ट के हक में फैसला दे दिया और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि वकला ने अच्छी मुआवनत की है, शायद लाइव कवरेज को जारी रखें। फैसला टेक्निकल था, इसलिए ताखिर हुई। 18 सितंबर को यह दरखास्त दायर की गई थी। फैसले की वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। फुल कोर्ट के फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट नाफिज हो गया। कानूनी माहरीन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अपनी राय देते हुए कहा है कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को फैसले का फायदा नहीं पहुंचेगा, रिव्यू में जा सकते हैं। माहिर कानून राजा आमिर अब्बास ने कहा कि फैसले बुनियादी तौर पर बहुत अहमियत के हामिल हैं। वकला तंजीमें अपील का हक मांग रही हैं,
नवाज शरीफ को इस फैसले से कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। फैसले का इत्तलाक आने वाले फैसलों पर होगा। चीफ जस्टिस साहब ने इस केस में फुल कोर्ट बनाया था। इरफान कादिर ने कहा कि अपील का हक देना बड़ा अच्छा फैसला है। लोगों से अपील का हक पहले छीन लिया जाता था। नवाज शरीफ रिव्यू में जा सकते हैं। रिव्यू का वक्त 30 दिन के लिए होता है। रिव्यू को फुल कोर्ट देखेगा। मेरा ख्याल नहीं कि रिव्यू को इतना लंबा खींचा जाएगा। ईमान यूसुफजई ने कहा कि फैसले के मुताबिक नवाज शरीफ को अपील का हक नहीं मिलेगा। आम आदमी को अपील और रिव्यू का हक मिल गया है। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि कानूनी माहिरीन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अपनी राय देते हुए कहा कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को फैसले का फायदा नहीं पहुंचेगा। रिव्यू में जा सकते हैं। माहिर कानून राजा आमिर अब्बास ने कहा कि फैसला बुनियादी तौर पर बहुत अहम है। वकला तंजीमें अपील का हक मांग रही थी। नवाज शरीफ को इस फैसले से कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। फैसले का इत्तलाक आने वाले फैसलों पर होगा। चीफ जस्टिस साहब ने इस केस में फुल कोर्ट बनाया था। वहीं दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सऊदी अरब रवानगी के लिए लंदन में अपनी रहायशगाह एवन फील्ड से हिथ्रो एयरपोर्ट रवाना हो गए हैं। नवाज शरीफ सऊदी अरब रवानगी के लिए एवन फील्ड पहुंचे, जहां मुस्लिम लीग नून के कारकुनों ने अपने कायद को अलविदा कहा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ उम्रे की अदायगी के लिए लंदन से सऊदी अरब रवाना होंगे। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक सऊदी अरब में तकरीबन एक हफ्ता क़याम के दौरान नवाज शरीफ के आला हुकाम से मुतादिद मुलाकातें तय हैं। सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करके नवाज शरीफ 17 या 18 अक्टूबर को दुबई पहुंचेंगे और वहां 3 दिन क्याम के बाद 21 अक्टूबर को लाहौर के लिए रवाना होंगे। नवाज शरीफ की दुबई में भी मुतादिद मुलाकातें तय हैं। वाज़ेह रहे कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने के लिए दुबई से स्पेशल त्यारा बुक करवा लिया गया है। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ जिस खुसूसी परवाज से पाकिस्तान पहुंचेंगे उसे उम्मीद पाकिस्तान का नाम दिया जाएगा। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान जाने के लिए दुबई से लीगी कारकुनों और सहाफियों के साथ रवाना होंगे। ये खुसूसी परवाज दुबई से इस्लामाबाद पहुंचकर आधे घंटे बाद लाहौर के लिए उड़ान भरेगी। नवाज शरीफ लाहौर पहुंचकर मीनार पाकिस्तान पर जलसे से खिताब करेंगे। और गजा पर इसराइल ने 5वें रोज भी हमले जारी रखे हुए हैं। इसराइली फौज के मुताबिक तैयारों ने गुज़िश्ता रात गजा में 200 मकामात को निशाना बनाया है। इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली फौज ने हलाक 14 फौजियों की शनाख्त जाहिर कर दी है, जबकि हमास के हमले में हलाक इसराइल फौजियों की तादाद 170 हो चुकी है। इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास के हमले में अब तक 1200 से ज्यादा इसराइली हलाक हो चुके हैं। इसके अलावा इसराइल की जानिब से गजा में जख्मियों, अस्पतालों और एम्बुलेंसेस को भी निशाना बनाने की इतलात मौसूल हुई हैं। दूसरी जानिब फलस्तीनियों पर बमबारी के लिए अमरीकी असलहे से भरा तैयारा भी इसराइल पहुंच गया है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह तैयार जनूबी इसराइल की एक एयर बेस पर पहुंचाए गए हैं। वहीं दूसरी जानिब फलस्तीन की वजारत खारजा ने कहा कि इसराइल की जानिब से गजा के इलाकों पर ममनुआ फास्फोरस बम इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हमास के हमलों के बाद गजा पर इसराइली बमबारी तेज हो गई है और हजारों टन बारूद महसूर गजा पर गिराया गया है। इसराइल की जानिब से बिजली, पानी और ईंधन भी बंद कर दिया गया है, जिसके बाद से गजा में इंसानी बहरान सर उठा चुका है। इसराइल की जानिब से गजा पर बमबारी के नतीजे में 1000 से ज्यादा अफराद शहीद और सैकड़ों जख्मी हो गए, जबकि शोहदा में बड़ी तादाद में बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल ने रिहायशी इमारतों, मसाजिद, दुकानों, फैक्ट्रियों और एम्बुलेंसेस को भी निशाना बनाया है। तो दूसरी जानिब फलस्तीन की वजारत खारजा ने कहा कि इसराइल गजा के इलाकों पर ममनुआ फास्फोरस बम इस्तेमाल कर रहा है। वजारत खारजा की जानिब से समाजी राब्ते के साइट एक्स ट्विटर पर वीडियो जारी किए और बयान में कहा कि काबिज इसराइली अफवाज की जानिब से शमाली गजा के इलाके अलकरामा में बैनुल-अक़वामी सतह पर ममनुआ फास्फोरस बम इस्तेमाल किए गए। सरबराह हमास यासरुबिन इस्माइल हानिया का कहना है कि जंग खत्म होने तक कैदियों का तबादला नहीं किया जाएगा। इस्माइल हानिया ने अपने बयान में कहा कि कैदियों की कीमत हमास तय करेगी। उनका मजीद कहना था कि दूसरी जानिब फलस्तीनी मीडिया के मुताबिक इसराइल की जानिब से
غزہ کے علاقے الفرقان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 450 بم برسائے جا چکے ہیں۔ خلیجی میڈیا کے مطابق اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے جنوبی شہر خان یونس پر فضائی حملہ کیا گیا جس میں 16 فلسطینی شہید ہو گئے۔ مقامی میڈیا کا بتانا ہے کہ اسرائیلی فضائیہ نے الاحا اور ابو صحف فیملیز کے گھروں پر بغیر کسی وارننگ کے بم گرائے جس کے نتیجے میں گھروں میں موجود 8 افراد شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی جارحیت سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 1055 ہو گئی ہے جبکہ 5000 سے زائد فلسطینی شہری زخمی ہیں۔ وفاقی کابینہ نے سہیل ناصر کو ڈپٹی چیئرمین نیب لگانے کی منظوری دے دی ہے۔ اسلام آباد میں نگراں وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 3 اکتوبر کے فیصلے کی توثیق کی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق کابینہ نے سہیل ناصر کو ڈپٹی چیئرمین نیب اور احتشام قادر کو پروسیکیوٹر جنرل نیب لگانے کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ اجلاس میں پی آئی اے کی نجکاری کے لیے مالیاتی ایڈوائزر کی تعیناتی کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ کابینہ نے 2 ملزمان کی حوالگی سے متعلق وزارت داخلہ کی سمری بھی منظور کر لی ہے۔ ناظرین، سیاسی منظرنامے سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کہا کہ نوجوانوں کی ترقی دے کر پاکستان کی غربت کم کریں گے۔ اپنے ایک پیغام میں صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کا کہنا تھا کہ نوجوان پاکستان کا مستقبل ہیں، ان کا مستقبل ہمیشہ صرف نواز شریف نے سنوارا ہے۔ نواز شریف کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ نون نے ہی نوجوانوں کو روزگار، تعلیم، ہنر اور امید کے تحفے دیے۔ سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے جمعیت علماء اسلام اور پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی ملاقات۔ تفصیلات کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے شہباز شریف سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے مجموعی سیاسی صورتحال اور شفاف، آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا اور مشاورت و اشتراک کے عمل سے آگے بڑھنے کا فیصلہ بھی کیا ہے، جبکہ دونوں قائدین نے اتفاق کیا ہے کہ ملک کو بحرانوں سے متحد ہو کر نمٹایا جا سکتا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ 2024 سے 2029 کے 5 سال میں ملک کو معاشی طور پر ناقابل تسخیر بنائیں گے۔ سینئر نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون مریم نواز شریف سے این اے 128 اور این اے 129 کی یونین کونسلرز کے چیئرمینوں، کونسلروں اور کارکنوں نے ملاقات کی جس میں 21 اکتوبر کی تیاریوں پر گفتگو ہوئی اور قائد میاں نواز شریف کی وطن واپسی پر استقبال کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر فرحت اللہ بابر کہتے ہیں کہ وقت آ چکا ہے کہ سپریم کورٹ اور الیکشن کمیشن اپنا دائرہ اختیار کریں۔ آئندہ عام انتخابات کو آزاد اور شفاف بنانے پر پلڈاٹ کا مشاورتی اجلاس طلب کیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے فرحت اللہ بابر نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کو جمہوریت اور سیاسی جماعتوں کی آزادی کو کم کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن 9 مئی کے واقعات کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کا نوٹس لے۔ دوسری جانب چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سرداری کا کہنا ہے کہ صاف پانی، صاف خوراک کا حصول ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ اسلام آباد میں پیپلز پارٹی ہیومن رائٹس سیل کے تحت ماحولیاتی تبدیلی کے انسانی حقوق پر اثرات پر منعقدہ کانفرنس سے ویڈیو لنک پر خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی بہت بڑا چیلنج ہے۔ پاکستان کو حالیہ سیلاب میں بہت نقصان ہوا۔ اور پی ٹی آئی کی لاہور ہائی کورٹ میں لبرٹی چوک پر جلسہ کرنے کی اجازت دینے کے لیے درخواست پر سماعت نہ ہو سکی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس
راہیل کامران کے رخصت پر ہونے کے باعث درخواست پر آج سماعت نہیں ہوئی ہے۔ لبرٹی چوک پر جلسے کے لیے پی ٹی آئی کے ایڈیشنل سیکرٹری عظیم اللہ خان کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ درخواست میں ڈی سی لاہور سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا تھا، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ 5 روز قبل متعلقہ فریقین کو جلسے کی اجازت کے لیے درخواست دی گئی۔ پرامن جلسہ کرنا ہر ایک کا آئینی حق ہے۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی کہ عدالت لبرٹی چوک پر 15 اکتوبر کو شام 7 بجے جلسہ کرنے کی اجازت دے۔ عدالت جلسے کے لیے سیکیورٹی انتظامات فراہم کرنے کے لیے بھی حکم جاری کرے۔ خبر شامل کریں لاہور ہائی کورٹ سے، جہاں راولپنڈی بینچ نے شیخ رشید کی ملکیت لال حویلی کو فوری ڈی سیل کرنے کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جسٹس مرزا وقاص رؤف نے لال حویلی ملکیتی تنازع کیس پر سماعت کی۔ شیخ رشید اور ان کے بھائی شیخ صدیق کی جانب سے ایڈوکیٹ سردار عبدالرزاق، متروکہ وفد املاک کے ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر آصف خان اور ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل صدیق امان عدالت میں پیش ہوئے۔ شیخ رشید کے وکیل نے چیئرمین متروکہ وفد املاک بورڈ کے فیصلے پر اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ بورڈ میں سیکرٹری اور ڈی جی سمیت تمام عہدے چیئرمین کے پاس ہیں، تمام اختیارات ایک ہی شخص کے پاس ہیں۔ ہماری دائر کردہ اپیل پر ہمیں نہیں سنا گیا۔ عدالت نے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کو متروکہ وفد املاک کے چیئرمین کے اختیارات سے متعلق تفصیلات کے لیے آدھا گھنٹے کا وقت دیا اور سماعت میں وقفہ کر دیا۔ اور بڑی خبر آپ کو دیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب بھر میں موٹر سائیکل پر ہیلمٹ نہ پہننے والوں کو 2000 روپے جرمانہ کرنے کا تحریری حکم جاری کر دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے تدارک سماعت کے حوالے سے شہری ہارون فروخ سمیت دیگر کی درخواستوں پر تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت نے تحریری حکم نامے میں پنجاب بھر میں موٹر سائیکل پر ہیلمٹ نہ استعمال کرنے والوں کو 2000 روپے جرمانہ کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ گھروں میں گاڑیاں دھونے والوں کو 5000 روپے جرمانہ کرنے کا بھی حکم دیا گیا۔ عدالت نے ڈولفن پولیس کو مانیٹرنگ کی ہدایات بھی جاری کر دی۔ عدالتی حکم میں کہا گیا کہ گرین بیلٹس پر پارکنگ کرنے والے افراد کو 5000 روپے جرمانہ کیا جائے۔ ناظرین خبر شامل کریں راولپنڈی سے، جہاں سرکاری تعلیمی اداروں میں اساتذہ نے تدریسی عمل غیر معینہ مدت کے لیے روک دیا ہے۔ اس حوالے سے ٹیچرز یونین کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک تعلیمی اداروں میں تدریسی عمل معطل رہے گا۔ ٹیچرز یونین نے کہا کہ سرکاری تعلیمی اداروں کی نجکاری کسی صورت قبول نہیں کی جائے گی۔ پنجاب حکومت لیو انکیشمنٹ کا ترمیمی فیصلہ فوری واپس لے اور پینشن رولز میں ترمیمی فیصلے کو بھی فوری واپس کیا جائے۔ اسکول اساتذہ کا کہنا ہے کہ تعلیمی اداروں میں تدریسی عمل کی معطلی کی ذمہ داری پنجاب حکومت پر ہوگی۔ ٹیچرز یونین کا یہ بھی کہنا ہے کہ پنجاب بھر کے ٹیچرز 2 ماہ سے سراپا احتجاج ہیں۔ پنجاب کے اساتذہ کے حقوق وفاقی طرز پر بحال کیے جائیں۔ امریکی ڈالر کی قدر میں مسلسل کمی جاری ہے۔ انٹر بینک میں آج ڈالر 280 روپے سے نیچے آ چکا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 1 پیسے سستا ہونے کے بعد 279 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر 280 روپے 51 پیسے پر بند ہوا تھا۔ ادھر انٹر بینک میں ڈالر بلند ترین سطح سے 27 روپے 6 پیسے کم ہو چکا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروبار کا مثبت رجحان رہا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 160 پوائنٹس کے اضافے سے 48,301 پر آ گیا۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 48,140 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔
नाज़रीन, खबर ये है कि मसाजिद तो आपने देखी ही होंगी, मगर लाहौर में एक ऐसी मस्जिद वाक़या है जिसे एक रात में तामीर किया गया है। इस मस्जिद की तामीर में खवातीन, मर्दों और बच्चों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। ये मस्जिद लाहौर के किस इलाके में है, वाक़या है, बता रही हैं आयशा तारिक अपनी इस खुसूसी रिपोर्ट में। लाहौर के शालन चौक में एक ऐसी मस्जिद वाक़या है जिसे एक रात में तामीर किया गया। इस मस्जिद के इतने कलील वक्त में तामीर की वजह और वाक़या भी इंतहाई दिलचस्प और ईमान अफरोज है। तारीख बताती है कि अंग्रेजों के दौर में इस मुकाम से एक मुसाफिर का गुजर हुआ और उसने यहाँ नमाज अदा की, जबकि ये इलाका उस वक्त हिंदुओं की अक्सरियत का हामिल था। हिंदुओं को ये बात बर्दाश्त न हुई और उन्होंने हंगामा आराई शुरू कर दी और मामला अदालत तक जा पहुंचा और वहाँ हिंदुओं का मौकफ था कि यहाँ मंदिर तामीर होगा, जबकि मुसलमान यहाँ मस्जिद तामीर करना चाहते थे। मुसलमानों ने एहतजाजन मुकदमा दायर कर दिया और हुकाम बाला की तरफ से मुसलमानान लाहौर को इत्तला मिली कि कल जगह का मुआयना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1917 की बात है कि यहाँ से एक मुसलमान का गुज़र हुआ तो उसने यहाँ पे नमाज अदा कर दी। ये जो सारे का सारा इलाका था हिंदुओं की अक्सरियत का हामिल था, तो हिंदुओं ने कहा कि यहाँ पे मुसलमान ने नमाज क्यों अदा की है, और हिंदुओं ने कहना शुरू कर दिया कि यहाँ पे हम मंदिर बनाएंगे, और मुसलमानों ने कहना शुरू कर दिया यहाँ पे हम मस्जिद बनाएंगे, और मुसलमानों और हिंदुओं का आपस में तनाज़ा शुरू हो गया। लड़ाई होते होते बात उस वक्त की अदालत तक जा पहुँची और उस वक्त की अदालत ने यह फैसला दिया कि अगर सुबह यहाँ पे हिंदू मौजूद हुए तो मंदिर बनेगा और मुसलमान मौजूद हुए तो मस्जिद बनेगी। मुसलमान ने रातों रात इसको तामीर करके सुबह जब हिंदू आए तो उनने क्या देखा कि यहाँ पे अजान हो रही थी, और थोड़ी देर के बाद जज आया तो यहाँ पे नमाज खड़ी हो चुकी थी। उस वक्त के जज ने मुसलमानों के हक़ में फ़ैसला दे दिया। तो ये सारे का सारा एक रात में मस्जिद को गामा पहलवान की ज़ेर निगरानी तामीर किया गया था। और जब अल्लामा इकबाल को पता चला कि मुसलमानों ने जो मस्जिद है पूरी एक ही रात में इसको तामीर कर दिया है, तो फिर अल्लामा इकबाल ने ये शेर कहा था कि मस्जिद तो बना दी शब भर में, ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है कि बरसों में नमाजी बन ना सका। और इस मस्जिद को मुख्तलिफ़ औकात में रिपेयर किया जाता रहा है। ये जो सारी मस्जिद के लेंटर थे वो बसीदा हो गए थे, और 2007 में इस मस्जिद को दोबारा से रिपेयर किया गया। उस वक्त ये कानून था कि किसी मजहबी मुकामात को हरगिज मुस्मार नहीं करने दिया जाएगा और ना ही किसी की इबादत का किसी को दी जाएगी। इस मौका पर मुसलमानों के वकील ने उन्हें तजवीज दी कि अगर वो यहाँ सुबह सवेरे फजर से पहले मस्जिद तामीर कर ले तो फैसला उनके हक में हो जाएगा। ये सुनना था कि मुसलमानों ने गामा पहलवान की क़यादत में रातों रात मस्जिद तामीर करने का फैसला किया, जिसमें मुसलमानों के पास जो सामान था उसने वो मस्जिद की तामीर के लिए वक्फ कर दिया। यहाँ तक कि खवातीन अपने सरों पर पानी भर के लाती रहीं ताकि मस्जिद की तामीर मुमकिन हो सके। जब हुक्काम बाला मौका का मुलाहिजा करने आए तो उन्होंने देखा कि मुसलमान सफ़े बिछाकर नमाज अदा कर रहे थे। उसने इस वक्त ये फैसला कर लिया कि ये जगह मुसलमानों को दी जाएगी। ये एक तारीखी मस्जिद है। हम लोग इधर नमाज पढ़ते हैं, माशाल्लाह बड़ा सुकून मिलता है। नमाज वैसे भी सुकून मिलता है नमाज पढ़ने में। तो ये मुसलमानों ने एक रात में तामीर की थी और उस टाइम मुसलमानों का जज्बा था एक, और इसमें औरतों ने भी बड़ा अच्छा किरदार अदा किया है। उन्होंने भी बाल्टियाँ भर भर कर पानी की ला कर इसमें मस्जिद में हिस्सा डाला अपना, और मुसलमानों की ये एक रात में तामीर की गई है ये मस्जिद। ये था मुसलमानों का जज्बा ईमानी। इसमें शायर मशरिक अल्लामा इकबाल और गामा पहलवान भी पेश थे। यही वो मस्जिद है जिसके बारे में अल्लामा इकबाल ने फरमाया था, मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमा की हरारत वालों ने, मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमा की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है बरसों में नमाजी बन न सका। ये मस्जिद तारीख की वो इबादत गाह है जिसकी तामीर में मर्दों, खवातीन और बच्चों समेत कसीर तादाद ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और अजान फजर से पहले इसकी तामीर को मुकम्मल किया, जिससे हिंदुओं को मुंह की खाना पड़ी। कैमरामैन शाहीन बाबा के साथ आयशा तारिक, कोहिनूर न्यूज़। नाज़रीन, खबर ये है कि साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ से ब्रिटिश पॉलिटिकल काउंसलर की मुलाकात हुई। ब्रिटिश पॉलिटिकल काउंसलर का हमजा शहबाज शरीफ के साथ आइंदा इंतखाबात पर तबादला ख्याल किया गया। हमजा शहबाज शरीफ ने कहा, आइंदा इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून भरपूर सियासी कुव्वत के साथ मैदान में उतरेगी। सियासी इस्तेहकाम इंतखाबात के नतीजे में आएगा। सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुल्की मईशत को पैरों पर खड़ा करना मुश्किल होगा।
CDRS کی لاہور میں سرگرمیوں کی افتتاحی تقریب ڈپٹی کمشنر لاہور رافع حیدر، CDRS کے سربراہ مسٹر ٹوٹشے، ڈائریکٹر زیب وسیم اور لاہور کے انچارج سعید محسن ذوالفقار نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اسی پر رپورٹ کریں گے جنید اشرف۔ ڈپٹی کمشنر لاہور رافع حیدر نے کہا ہے کہ انسانیت کی خدمت کا جذبہ معاشرے میں مثبت تبدیلیوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ CDRS انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے جو کام کر رہی ہے، DC آفس لاہور ہر ممکنہ مدد کرے گا۔ یہ بات انہوں نے مقامی ہوٹل میں CDRS کے زیر اہتمام لاہور میں اپنی سرگرمیوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہی۔ اس موقع پر CDRS کے سربراہ مسٹر ٹوٹشے، محکمہ سماجی بہبود پنجاب کی ڈائریکٹر زیب وسیم اور لاہور کے انچارج سید محسن ذوالفقار نے بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر کنسلٹنٹ انسداد منشیات محمد سید ذوالفقار حسین اور سائرہ گنڈا پور نے بھی خصوصی شرکت کی۔ DC رافع حیدر نے کہا کہ پینے کے صاف پانی، بے گھر افراد کو کھانے کی تقسیم اور جانوروں خصوصاً آوارہ کتوں پر ان کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ CDRS کے سربراہ مسٹر ٹوٹشے نے کہا کہ ہم 2005 سے پاکستان میں زلزلے کے بعد انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اب تک پاکستان میں 700 سے زائد واٹر فلٹریشن پلانٹ لگوا چکے ہیں۔ لاہور میں اب ہم نے حکومتی اداروں کے ساتھ مل کر اپنے کاموں کا آغاز کیا ہے۔ لوگ ہمارا ساتھ دیں اور ہم مستحق لوگوں کا سہارا بن سکیں۔ ہم آوارہ کتوں کو ٹھکانہ فراہم کر رہے ہیں اور بیدیاں روڈ پر شیلٹر سینٹر۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس جنرل بس اسٹینڈ بادامی باغ انسداد سموک کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ کمشنر لاہور نے تمام ترقیاتی پروجیکٹس ایریاز میں ہر 2 گھنٹے کے پانی کے چھڑکاؤ کے احکامات جاری کر دیے۔ LDA کے تمام پروجیکٹس پر پانی چھڑکاؤ کی مانیٹرنگ ٹیپا اور ACs کریں گے۔ مزید تفصیلات کے مطابق کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے کہا کہ زیر تعمیر گھر یا عمارت کا ملبہ پبلک پلیس پر اور اوپن نہیں رکھا جا سکتا، قانونی کارروائی کی جائے۔ ٹریفک پولیس انتظامیہ بغیر شرط ڈھانپے ٹرالیز اور ڈمپرز کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ کمشنر لاہور نے ہدایت کی کہ جنرل بس اسٹینڈ بادامی باغ میں صفائی کو اولین ترجیح بنایا جائے۔ ڈاکٹروں کی لکھی تحریر پڑھنا مشکل کیوں ہوتی ہے؟ اگر ڈاکٹر کے نسخے کو دیکھا جائے تو اکثر ہمیں ان کا لکھا سمجھ نہیں آتا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اسی پر رپورٹ کریں گے ہبا عباسی۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈاکٹروں کے لکھے ہوئے الفاظ سمجھنا عام افراد کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ اگر آپ کسی ڈاکٹر کے لکھے ہوئے نسخے کو دیکھیں یا آپ کا معائنہ کرتے ہوئے ان کے نوٹس کا جائزہ لیں تو کچھ بھی سمجھ نہیں آتا۔ در حقیقت کچھ افراد کو تو لگتا ہے کہ خراب لکھائی ڈاکٹر بننے کا عمل ایک لازمی حصہ ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق طب کے شعبے میں اگر ہر چیز کو لکھ کر درج نہ کیا جائے تو معاملات آگے نہیں بڑھتے۔ ڈاکٹروں کو مریض کی طبی تاریخ کے لیے ہر چیز کو تحریر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور روزانہ بہت زیادہ لکھنا ہاتھ کو بہت زیادہ تھکا دیتا ہے۔ امریکہ کے مرسی میڈیکل سینٹر کی ڈاکٹر روتھ بروٹو کے مطابق اگر آپ روزانہ 10 سے 12 گھنٹے لکھتے ہیں تو ہاتھ کے لیے اس بوجھ کو برداشت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پاکستان میں اس کا رجحان ابھی کم ہے، مگر دنیا کے متعدد ممالک میں ڈاکٹروں نے الیکٹرانک میڈیکل ریکارڈز مرتب کرنا شروع کر دیے ہیں تاکہ کسی قسم کی غلطی کا امکان نہ رہے۔ ویسے گوگل کی جانب سے بھی دسمبر 2022 میں ایک ایسے فیچر پر کام شروع ہو گیا تھا جو ڈاکٹروں کی مشکل تحریروں کو پڑھنے میں مدد فراہم کرے گا۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ ہبا عباسی، کوہ نور نیوز۔ ناظرین، خبر یہ ہے کہ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا سابق کمشنرز کے شروع کیے گئے پروجیکٹس کو پایہ تکمیل تک پہنچائے بغیر نئے منصوبوں پر کام شروع کیا جائے گا۔ سابق کمشنر لاہور ڈویژن عامر جان کا آٹو مارکیٹ بادامی باغ سیوریج اور روڈ کی تعمیر کا کام 2 سال گزرنے کے باوجود مکمل نہ ہو سکا۔ آٹو مارکیٹ کے تاجر ذلیل و خوار ہو گئے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اپنے رپورٹر ایان سے۔ جی ایان، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ ہاں جی بالکل، کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا جو ہے نئے جو پروجیکٹس ہیں ان کو جو ہے شروع کرنے میں آئے روز جو ہے اس حوالے سے اجلاس بھی کر رہے ہیں اور اس حوالے سے جو ٹھیکے جات ہیں ان کو بھی جو ہے اب بڑھایا جا رہا ہے۔ لیکن سابق جو پروجیکٹس ہیں سابق کمشنر لاہور کی جانب سے جو شروع کیے گئے تھے، جو کہ کمشنر تھے اس کی جانب سے بھی اور ان سے قبل کمشنر تھے ان کی جانب سے بھی جو پروجیکٹ شروع کیے گئے تھے، چاہے وہ سیوریج کے پروجیکٹس ہیں یا روڈ کے پروجیکٹس ہیں یا کسی بھی قسم کے پروجیکٹس ہیں، وہ جو وہیں کے وہیں رک چکے ہیں، لیکن ان پروجیکٹس کے اوپر کسی قسم کا کوئی دھیان
نہیں دیا جا رہا. جو نئے پروجیکٹس ہیں ان کو شروع کیا جا رہا ہے اور جو سابقہ پروجیکٹس تھے ان تمام پروجیکٹ کو جو ہے فل سٹاپ لگا دیا گیا ہے. کمشنر لاہور محمد علی رنداوا کی جانب سے جو ہے نئے پروجیکٹس کے حوالے سے تمام تر جو فنڈز ہیں وہ بھی جاری آئے روز کیے جا رہے ہیں. لیکن آٹو مارکیٹ بدامی باغ ہی اس طرح کا ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو کہ 2022 میں جو شروع ہوا تھا اور ان کمشنر سے جو سابق کمشنر تھے ان کی جانب سے یہ پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا. سی ایل لاہور علی آباد بخاری کی زیر نگرانی 70% وہاں کا کام مکمل کیا گیا, لیکن 30% جو کام ہے 30% جو کام ہے اس کے بعد اس کو فل سٹاپ لگا دیا گیا اور ابھی تک وہ 30% جو کام ہے وہ مکمل نہیں کیا گیا. اور 30% کام مکمل نہ کرنے کی وجہ سے جو باقی 70% روڈ کا اور سیوریج کا کام ہوا تھا وہ سارا سیوریج جو ہے اس کا نظام درم بھرم ہوتا جا رہا ہے. آٹو مارکیٹ بدامی باغ کے جو تاجران ہیں وہ اس حوالے سے بہت زیادہ پریشان دکھائی دیتے ہیں اور ان کی جانب سے جو ہے اہم اجلاس کمیٹی بلائے گی اپنی عہدیداران کی اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ 2 روز تک اگر کمشنر لاہور محمد علی رنداوا آٹو مارکیٹ بدامی باغ کا جو باقی حصہ ہے جہاں پر سیوریج اور روڈ کا اگر اس کو مکمل نہیں کرتے یا اس کو مکمل کرنے کے احکامات جاری نہیں کرتے تو وہ روڈ بلاک کر کے احتجاج ریکارڈ کروائیں گے. ٹھیک ہے ملکہ یان اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین خبر یہ ہے کہ چائلڈ کلائمیٹ ایکشن پروجیکٹ کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے. آئندہ 3 سالوں میں 25,000 سے زیادہ طلباء کو کلائمیٹ ایکشن کی سرگرمیوں میں شامل کیا جائے گا. ابتدائی طور پر لاہور کے 10 اسکولوں کے 150 طلباء کو انوائرمنٹ پروٹیکشن کی ٹریننگ بھی دی جائے گی. مزید تفصیلات کے مطابق افتتاحی تقریب میں LWMC, انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ, ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے نمائندگان نے بھی بھرپور شرکت کی. جنگی ملازمین کے احتجاج کا معاملہ CEO ہیلتھ ڈاکٹر فیصل نے حقائق سے پردہ اٹھا دیا. ملازمین کے کووڈ 3 کی رقم وصول نہیں ہوئی ہے. لاہور کووڈ 3 کی رقم محکمہ صحت DHA کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوگی. لاہور ناقص کارکردگی اور خاتون ورکر کو ہراساں کرنے کے الزام میں ٹرانسفر کی گئی ہے. لاہور مظاہرین سے مذاکرات جاری ہیں. تمام حقائق سیکرٹری ہیلتھ کو بتا دیے ہیں. ہمارے کچھ ورکرز جو ہیں وہ ٹاؤن سے یہاں پر احتجاج کر رہے ہیں. ان کی کچھ ڈیمانڈز ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کووڈ کی جو ہے وہ پیمنٹ ابھی تک نہیں ملی. میں بتاتا چلوں کہ ابھی تک جو پیمنٹ ہے کووڈ کی DHA کی ابھی اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر نہیں ہوئی. جیسے ہی وہ ٹرانسفر ہو جائے گی ہم ان کے اکاؤنٹ میں اس کو فردر ڈسبرس کر دیں گے. تو اس کے لیے ہم نے DDHOs کو آلریڈی کہہ بھی دیا ہوا ہے. کچھ ٹاؤنس کے جو ہیں ڈیٹیلس ان کے جن ورکرز نے کام کیا وہ آ گئی نہیں ہے, کچھ کی رہ گئی نہیں. تو ہوپ فلی کہ یہ بھی 1 سے 2 ہفتے کے درمیان ساری کلیئر ہو جائیں گی. لیکن جب تک ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں آتے ہم آگے دے نہیں سکتے ہیں. سیکنڈ رسک الاؤنس کی بات ہو رہی ہے. رسک الاؤنس کے لیے ہم نے ان سے پہلے بھی میٹنگس کر چکے ہوئے ہیں اور ہم نے اپنے اکاؤنٹ آفیسر میں کہہ دیا ہوگا کہ ان کی ڈاکومنٹیشن وہ تیار کریں اور فردر جو ہے اس کے لیے جو بھی ان کے پیسے بنتے ہیں وہ دیتے ہیں. تیسرا جو ہے اصل جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کے جو کچھ ورکرس تھے جن جو پور پرفارمر تھے, جو ٹاؤن میں اچھے لیول کام نہیں کر رہے تھے, جن کی کوئی ٹیگنگ کے ایشوز تھے یا جو پولیو میں اچھا پرفارم نہیں کر پا رہے تھے. اس کے علاوہ کچھ کی کمپلین تھی جیسے ہیراسمنٹ کی ہے. اس کے علاوہ تو ان لوگوں کو ہم نے ٹرانسفر کیا تھا. وہ ان کے کچھ ایسے لوگ ہیں جو ٹاؤن لیول کے اوپر کوئی ان کی یونین کے لیڈر ہیں, وہ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو واپس ان کی ایکچوئل جو پلیس تھی جہاں پہ لوگ کام کرتے وہاں پہ لے کے آ جائیں. اور مجھے لگ رہا ہے کہ بیسکلی جماعت اسلامی کے سربراہ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے منصورہ لاہور میں فلسطین کی حمایت میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا. اسی پر رپورٹ کریں گے عاصم بدر. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے آج لاہور منصورہ میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا. سراج الحق کا کہنا تھا پچھلی 1 صدی سے فلسطینیوں کا قتل عام اور نسل کشی جاری ہے. 1917 کے بعد سے فلسطین کو اقلیت میں بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اقوام متحدہ میں 1000 قرارداد فلسطینیوں کے حق میں منظور ہوئی. ساری دنیا فلسطینیوں کے حق میں خود ارادیت میں ان کی حمایت کر رہی ہے. امریکہ نے ہمیشہ فلسطینیوں کی مخالفت کی. ہمارا فلسطین سے کلمے کا رشتہ ہے اور قبلہ اول بھی وہاں ہے.
फलस्तीनियों ने बैतुल मुकद्दस और मस्जिद अक्सा की आज़ादी के लिए बहुत जानों के नजराने दिए। जो पत्थरों और गुलेलों से अपनी और मस्जिद अक्सा की हिफाजत करते हैं, अमेरिका ने इनको दहशतगर्द कहा। फलस्तीनियों ने जो किया, अपने मजालिम दुश्मन के खिलाफ उठे। मगरबी दुनिया में भी फलस्तीनियों के हक में बड़े बड़े मुजाहरे जारी हैं। हमें उम्मीद थी इस पर OIS का इजलास होगा। इक़वाम मुत्तहिदा हमास की हमायत और इसराइल की मुखालफत करेंगे। कायदे आज़म ने कहा था इसराइल नाजायज रियासत है, इसको मंजूर नहीं करेंगे। अरब ममालिक से अपील है वो फलस्तीनियों का साथ दे। सऊदी अरब को इसराइल के साथ मुज़ाकरात खत्म करने पर सपोर्ट करता हूँ। हमारे ईमान का तकाजा आगे बढ़े, फलस्तीन से जन्नत का रास्ता लें। इसराइल 86 लाख है और हम 2 अरब हैं। हम अब वक्त है इसराइल हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान की हुकूमत से मुतालबा करते हैं फलस्तीन को अपना मसला समझते हुए आगे बढ़े। जुम्मे को मस्जिद शोदा के सामने फलस्तीनियों के हक में मुजाहिरा होगा। इतवार को कराची में फलस्तीन मार्च होगा। 17 तारीख को कौमी उलमाए कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में। दूसरी जानिब एसपी इन्वेस्टिगेशन इकबाल टाउन अकीला न्याज नकवी की सेर सदारत क्राइम मीटिंग का इजलास मुनक्किद हुआ। SDPO समेत इन्वेस्टिगेशन इंचार्जेस की भरपूर शिरकत हुई। अकीला न्याज नकवी ने जेर तफ्तीश मुकदमात समेत रोड्स पेंडेंसी का तफसीली जायजा लिया। नामजद और खामोश मुल्जिमान बिजली चोरी के मुकदमात की पेशरफ्त का भी भरपूर जायजा लिया गया। कायम मकाम सदर पीपल्स पार्टी बस्ती पंजाब राना फारूक सईद की वफ्द के हमरा सेक्रेटरी जनरल अवामी तहरीक खुर्रम नवाज गंडापुर से मुलाकात। पीपल्स पार्टी और अवामी तहरीक के दरमियान पर आने सियासी राबते बहाल करने पर इत्तफाक किया गया। राना फारूक सईद ने कहा कि नून लीग से किसी सीट पर एडजस्टमेंट के कायल नहीं है। खुर्रम नवाज गंडापुर ने कहा कि आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी में ही मसाइल का हल होगा। ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बस्ती पंजाब के वफद की अवामी तहरीक के दफ्तर आमद। कायम काम सदर पीपल्स पार्टी बस्ती पंजाब राना फारूक सईद की सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान अवामी तहरीक खुर्रम नवाज गंडापुर से मुलाकात में पीपल्स पार्टी और अवामी तहरीक के दरमियान पुराने सियासी राब्ते बहाल करने पर इत्तफाक किया गया। मुलाकात में फैसल मीर, मियां अतीक, नूरुल्लाह सदीकी, राजा जाहिद, नोमान यूसुफ और सरदार उमर दराज भी शरीक हुए। मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल और आम इंतखाबात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। इस मौका पर राना फारूक सईद ने कहा कि 2021 में NA 133 के जिमनी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के साथ ताउन पर अवामी तहरीक के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने मजीद कहा कि नून लीग के साथ किसी भी सीट पर एडजस्टमेंट के कायल नहीं। खुर्रम नवाज गंडापुर ने कहा कि सियासत बराए रियासत के कायल हैं, अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों और बिजली के बिलों में होशरबा इजाफों ने आम आदमी की जिंदगी अजीरन बना दी है। आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी में ही मसाइल का हल है। कैमरा नाज़रीन, खबर ये है कि डायरेक्टर जनरल FIA मोहसिन हसन भट्ट ने FIA के बॉर्डर कंट्रोल ऑफिस इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की एडवांस सेकंड लाइन का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब FIA अकेडमी इस्लामाबाद में मुनक्किद हुई। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक यूरोपीय यूनियन और ICMPD के ताउन से कायम किया गया दफ्तर FIA को जदीद तरीन फ्रांसिक और IT टूल्स से लेस करता है ताकि हवाई अड्डे पर पाए जाने वाले इंसानों की बाकायदगी, स्मगलिंग और स्मगलिंग का पता लगाया जा सके। DG FIA मोहसिन हसन भट्ट ने इंसानी स्मगलिंग और स्मगलिंग के खिलाफ एजेंसी के वादों पर रोशनी डाली और सेकंड लाइन ऑफिस को इन तारिकीन वतन स्मगलरों और स्मगलरों के लिए एक पैगाम करार दिया जो आम लोगों की कमजोरियों और उम्मीदों का शिकार है। इस्लामाबाद फातिमा जनाब वुमन यूनिवर्सिटी की कम्युनिकेशन एंड मीडिया स्टडीज डिपार्टमेंट और UNFPA के ताउन से
منعقد کیے جانے والے پاکستان کے پہلے نقش ڈیجیٹل فلم فیسٹیول کی حتمی تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ طلبہ اور ابھرتے ہوئے پیشہ ور فلم سازوں کی طرف سے بنائی گئی مختصر فلموں اور دستاویز فلموں کی نمائش کی گئی ہے۔ اسی پر رپورٹ کریں گی سونیا ملک۔ فاطمہ جناح وومن یونیورسٹی کے کمیونیکیشن اینڈ میڈیا اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ اور UNFPA کے تعاون سے منعقد کیے جانے والے پاکستان کے پہلے نقش ڈیجیٹل فلم فیسٹیول کی حتمی تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلبہ اور ابھرتے ہوئے پیشہ ور فلم سازوں کی طرف سے بنائی گئی مختصر فلموں اور دستاویزی فلموں کی نمائش کی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات مرتضی سولنگی تھے۔ پاکستانی میڈیا سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیات جن میں اداکار، فلم پروڈیوسرز، کیمرہ مینز، ڈائریکٹرز اور ایڈورٹائزنگ ایجنسیز کے نمائندوں سمیت مختلف افراد نے تقریب کو 4 چاند لگائے۔ بہت اچھی ایفرٹ ہے یہ، اور اس طرح کے فیسٹیولز اور ہونے چاہیے، کیونکہ آپ کی سب سے بڑی ہماری جو اثاثہ ہے، جو ہماری ویلتھ ہے، وہ مین پاور ہے، یوتھ ہے ہماری، اور یوتھ کو ایک اپنے اظہار کا موقع مل رہا ہے، اپنے ایکسپریشن، حالات میں سٹریسز اور فرسٹریشنز تو ہیں، اور اکنامک حالات بھی ہیں ہمارے مطلب چیلنجنگ، تو اس میں ظاہر ہے ایک آؤٹ لیٹ مل رہا ہے، اور وہ آئی تھنک بہت ضروری ہے، جہاں وہ اپنا ایک مثبت طریقے سے اپنی کریٹیوٹی کا اظہار کر سکیں، تو آئی تھنک اٹس اے گریٹ انیشیٹو۔ بیسیکلی نقش فلم فیسٹیول ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ہی زیادہ بینیفیشیل ہے، کیونکہ اس سے ہم لوگ ہماری سینیمیٹوگرافی کے بارے میں ہمیں بہت زیادہ پتہ چل سکتا ہے، ہم پروفیشنل جو ہمارے کیمرہ مینز ہیں، ہمارے پروفیشنلز جو ہمارے فوٹوگرافرز، ہمارے جو ویڈیوگرافرز ہیں، ہم ان کے ساتھ سیکھ سکتے ہیں، ان سے ہم کانٹینٹ سیکھ سکتے ہیں کہ وہ کیسا کریٹ کر سکتے ہیں، ہم لوگ نیا کانٹینٹ اپنے انوائرمنٹ کے بارے میں ہم اپنی پروموٹ کر سکتے ہیں ہم پاکستان کو ایز اے بیسٹ ویڈیوگرافر وغیرہ۔ یہ جو نقش ڈیجیٹل فلم فیسٹیول ہے، یہ فاطمہ جناح وومن یونیورسٹی کی ایک ایسی کاوش ہے جس کے ذریعے تمام طلبات اور جو ہم لوگ وومن ہیں ان کو اپنا ٹیلنٹ دنیا تک دکھانے کے لیے ایک موقع ملتا ہے۔ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ آپ اپنا ٹیلنٹ دنیا تک دکھا سکتے ہیں اس ڈیجیٹل فلم فیسٹیول کے ذریعے۔ اس مقابلے میں 250 سے زائد لوگوں نے حصہ لیا، جس میں سفر علی کی دستاویزی فلم آئی اسٹوڈ امنگ دا باڈیز نے پروفیشنل کیٹیگری میں بہترین دستاویزی فلم کا ایوارڈ جیتا، جبکہ ادیکا خرم کی دا ورلڈ بیہائنڈ دا سینما نے اسٹوڈنٹ کیٹیگری میں ایوارڈ جیتا۔ محمد علی ڈائریکٹر نقش ڈیجیٹل فلم فیسٹیول کا کہنا تھا کہ کمیونیکیشن اینڈ میڈیا اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ کا ویژن ہے کہ وہ طلباء کو ایسے پلیٹ فارم مہیا کرے جہاں وہ پروڈکشن کے مختلف پہلو پر عملی تجربات کر سکیں۔ فاطمہ وومن یونیورسٹی راولپنڈی نے ایک ایسا پلیٹ فارم کریٹ کیا ہے جس کے اندر ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی یوتھ کو، پاکستان کے اسٹوڈنٹس کو، پاکستان کے ایمرجنگ فلم میکرز کو ایسے مواقع ملیں، ایسے جو اوور آل ان کو اس کے بینیفٹس ہوں، ان کو آگے اپرچونٹیز ملیں کہ وہ اپنے فن کو اور نکھار سکیں، اور ان کو اپنے فن کو نکھارنے کے لیے لوگ ان کی مدد کریں۔ لوگوں سے مراد میری ہے کہ جو آرگنائزیشنز ہیں جیسے PTV ہے، انفارمیشن منسٹری ہے، UNFPA ہے، آسمان فاؤنڈیشن، اور ہمارے سارے باقی جتنے بھی کولابریٹرز ہمارے سارے کے سارے ہیں، سو ہم یہ چاہتے ہیں بیسیکلی کہ ہمارے اینڈ سے کچھ ایسا انیشیٹو نکل کے سامنے آئے جس سے ایک تو پاکستان کا سافٹ امیج بھی کریٹ ہو، دوسرا ہمارے اسٹوڈنٹس کو بھی بہت سارے مواقع ملیں۔ آخر میں انہوں نے 2023 نقش ڈیجیٹل فلم فیسٹیول کے جیتنے والوں، معزز ججز، معزز میڈیا شخصیات اور وائس چانسلر سائمہ حمید کو مبارکباد دی۔ کیمرہ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کیا کہ بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے تحت اسرائیلی مظالم کے خلاف استنبول چوک سے پنجاب اسمبلی تک یکجہتی فلسطین کارواں نکالا گیا۔ شہر بھر سے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد نے بھرپور شرکت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں سلمان شاہ۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے تحت اسرائیلی مظالم کے خلاف استنبول چوک سے پنجاب اسمبلی تک یکجہتی فلسطین کارواں نکالا گیا، جس میں شہر بھر سے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ مرکزی مسلم لیگ کے صدر خالد مسعود سندو، عبدالخبیر آزاد، ابتسام الہی ظہیر،
सैफुल्लाह खालिद, मोहम्मद ताबिश, नासिर मदनी, हाफिज अब्दुल रऊफ, नईम बादशाह, इंजीनियर आदिल खलीक, इंजीनियर हारिस डार, मलक एजाज, बाबर डोगर, खालिद चौधरी व दीगर रहनुमाओं ने खिताब किया। इस मौका पर खालिद मसूद संधू ने अपने खिताब में कहा कि मुसलमान फौजें फलस्तीन की आज़ादी के लिए मैदान में आए। फलस्तीनियों ने रास्ता दिखाकर इसराइल का गुरूर खाक में मिला दिया है। बादशाही मस्जिद के इमाम और रुयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने कहा कि बैतुल मुकद्दस हमारा किबला अव्वल है और की हिफाजत हमारा ईमान का हिस्सा है। मरकजी मुस्लिम लीग के मरकजी रहनुमा सैफुल्लाह खालिद का कहना था कि मुसलमानों किबला अव्वल की आजादी का वक्त आ गया है। आज फलस्तीनियों ने पैगाम दिया है कि अगर हम मुट्ठी भर इसराइल जैसी सुपर पावर के सामने खड़े हो सकते हैं तो तुम क्यों नहीं हो सकते। तर्जुमान पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग मोहम्मद ताबिश ने कारवां से खिताब करते हुए कहा कि फलस्तीनियों ने सुपर पावर का गुरूर खाक में मिला दिया है। आज उम्मत मुस्लिम आगे बढ़े और फलस्तीन की हिफाजत के लिए अपना किरदार अदा करें। मजहबी रहनुमा अल्लामा नासिर मदनी का खिताब करते हुए कहना था कि पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग को सलाम पेश करता हूं कि जिन्होंने यकजहती फलस्तीन कारवां में पहल करके लाहौरियों को जगाया है। उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली NA तुर्की हाफिज अब्दुल रऊफ ने खिताब करते हुए कहा कि मसला फलस्तीन या मसला कश्मीर हो, ये इनका मसला नहीं बल्कि उम्मत मुस्लिमा का मसला है। लाहौर डिवीजन के सदर चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना था कि मैं फलस्तीनी भाइयों को पैगाम देता हूं कि किसी पर इंसार करने की बजाय अल्लाह पर ईमान रखे। सदर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग इंजीनियर आदिल खलीक ने यकजहती फलस्तीन कारवां से खिताब करते हुए कहा कि हम पैगाम देते हैं कि सारा पाकिस्तान फलस्तीनियों के साथ खड़ा है अगर आज फलस्तीनियों का कत्लेआम बंद किया जाए। सेक्रेटरी जनरल लाहौर मोहम्मद हारिस डार ने कहा कि उम्मत मुस्लिमा बेबसी की तस्वीर बनी हुई है। और खबर आपको दें कि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में पहला साल मुकम्मल होने पर सालाना इजलास लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर काशिफ अनवर ने इजलास की सदारत की। सीनियर नायब सदर जफर महमूद चौधरी, नायब सदर अदनान खालिद भट्ट, साबिक ओहदेदारान, एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान और नुमाइंदगान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर ताजिर बरादरी के 400 से ज्यादा नुमाइंदगान भी मौजूद थे। इस हवाले से मजीद जानते हैं अली फारूक मलिक से जो कि इस वक्त काशिफ अनवर के साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा क्या अपडेट्स हैं आपके पास इस हवाले से। जी मैं इस टाइम बिल्कुल खड़ा हूँ लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जहाँ AGM का इजलास था और AGM के इजलास के बाद ये DGTO के फैसले के मुताबिक 1 साल की तौफीक दी गई है काशिफ अनवर साहब के ओहदे पर जो सदर हैं और इसी तरह बाकी जो ओहदों पे सीनियर नायब सदर और सदर के ओहदे पे भी 1 साल की तौफीक दी गई है। काशिफ अनवर साहब से इस हवाले से बात करते हैं। जी साहब जी वालेकुम बहुत बहुत मुबारक हो जी 1 साल की तौफीक दी गई और पहले सदर हैं जो दूसरे साल के लिए काम करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्लाह ताला की बहुत करम नवाजी है कि 100वें साल का सदर हूँ और पहला सदर हूँ जो 2 साल के लिए हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने दूसरे साल में एंटर हो चुका हूँ। उसकी बहुत करम नवाजी है और मैं उम्मीद करूँगा कि जिस तरह पिछले साल ओपन डोर पॉलिसी के साथ काम किया अपनी कम्युनिटी का, इस साल भी उसी तरह से काम करूँगा। बड़े चैलेंजेस रहेंगे जो हाल चल रहा है और ये इसमें कैसे आप ओवरकम करेंगे, पूरी टीम को साथ लेके चलेंगे, कैसे आप? देखिए चैलेंजेस तो मैंने ज़ाती तौर पे भी पिछले साल में बहुत फेस किए और इकोनॉमी को भी बहुत से चैलेंजेस हैं। तो जिस तरह अल्लाह ताला ने मेरी मदद की मेरे ज़ाती चैलेंजेस को ओवरकम करने के लिए मुझे बहुत उम्मीद है कि वो मेरी मदद करेगा पाकिस्तान और इकोनॉमी के चैलेंजेस को भी ओवरकम करने के लिए। हम उस पर काम कर रहे हैं। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का, अपने प्राइम मिनिस्टर साहब का कि जो प्रपोजल्स मैंने चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की मीटिंग में दी अगले ही दिन उससे उसके ऊपर इकदाम शुरू हो गए और आज आप देख रहे हैं कि हमारा जो इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर का रेट है, हमारी टास्क फोर्सेज हैं। अब हत्ता कि बिजली के बिल के ऊपर भी इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स को कम करने का सोचा जा रहा है, टैक्सेस को रिड्यूस करने का सोचा जा रहा है और उन टैक्सेस को किसी और मद में इकट्ठा करने की कोशिश की जा रही है। तो मेरे अल्लाह और मेरे नबी का मेरे पे बहुत करम है कि जो 5 प्रपोजल्स मैंने दी उन 5 प्रपोजल्स पे इस वक्त गवर्नमेंट काम कर रही है और मुझे बहुत उम्मीद है कि इस साल एंड दिसंबर से पहले आपके मुल्क की, मेरे मुल्क के इकॉनमी बहुत बेहतर होगी। बहुत शुक्रिया जी। काशिफ अनवर साहब से गुफ्तगू की और उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि हालात बेहतर होंगे और उन्होंने कहा कि मनोवाल जो तजावीज़ दी गई थी आर्मी चीफ को वो उस पर अमल दरामद किया जा रहा है और मुल्क की इकॉनमी बेहतर से बेहतर हो रही है। नाज़रीन खबरों की तमाम तर तफसीलात आपने जानी और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।